अस्सलाम वालेकुम। आज से 15-20 साल पहले तो सियासी कारकुनान जो होते थे वो इस हवाले से मुतहर्रिक होते थे कि गली मोहल्ले की सतह पर जो मेम्बरान हजरात होते थे वो एक जगह बैठ जाते थे और ग्रुप बन जाते थे कि मैं इस पार्टी का हामी हूँ और मैं उस पार्टी का हामी हूँ। जैसा कि आमतौर पर हमें होटलों पर भी नज़र आता था कि ये बात लिखी होती थी कि सियासी गुफ्तगू यहाँ करनी मना है, यहाँ पे कोई सियासी गुफ्तगू ना करें क्योंकि ये बात गालम गलोच से होते हाथापाई तक जा भी सकती है। तो लोग जो होते थे वो इस सतह तक रह कर एक दूसरे को निशाना बनाते थे अपनी सियासी वाबस्तगी की बिना पर। लेकिन वो 10 से 15 साल पुराना तो दौर गुजर चुका है। अब दौर आ चुका है जदीद यानी सोशल मीडिया का। तो अभी जो सियासी पार्टियाँ हैं उन्होंने इस हवाले से एक ट्रोल ब्रिगेड तैयार कर ली है। हर सियासी पार्टी का या हर सियासी जमात का है। सबसे ज़्यादा इसको अगर शोहरत दिलाई है तो वो थी इमरान खान साहब की जमात यानी PTI, जिसने इतनी ज़्यादा तादाद में लोगों को मुतहर्रिक कर दिया सोशल मीडिया पर, ट्विटर पर, फेसबुक पर, जो कि निशाना बनाते थे मुखालफिन को। लेकिन अभी देखा देखी बाकी जमातों ने भी ऐसे ट्रोल ब्रिगेड की तरबियत करके उनको मैदान में छोड़ दिया है, जो कि माँ बहन की गालियों से शुरू होती हैं और न जाने कहाँ कहाँ तक पहुँच जाते हैं, क्योंकि उनका सुबह से लेकर शाम तक काम ही है, बल्कि उनको बाकायदा इसके हवाले से पेमेंट होती है, उनकी कारकर्दगी देखी जाती है और उनकी सताइश भी की जाती है। PTI ने तो बाकायदा अपने फोकल पर्सन जो है डिजिटल मीडिया के मुकर्रर कर रखे हैं, जो कि इस हवाले से नज़र रखते हैं कि हमें किस बंदे को कैसे निशाना बनाना है और कौन से बंदे को कहाँ पर चोट लगानी है। और हर बंदा मेरी तरह यूट्यूबर बन चुका है, तो यूट्यूबरों को भी ऐसे यूज़ किया गया है मुख्तलिफ जमातों की बिना पर। तो यूट्यूबर जो है वो भी तकसीम हो चुके हैं मुख्तलिफ जमातों में कि अपनी अपनी सियासी वाबस्तगी के हवाले से दूसरों को निशाना बनाते हैं और इस बात को ना सिर्फ क्रेडिट लेते हैं कि हमने इतने बंदों को आज ट्रोल किया है, बल्कि इतनी ट्वीट्स की हैं, इतनी पोस्टें लगाई हैं मुखालफिन के ख़िलाफ़। और इलेक्शनों के दिनों में तो इन अफराद के पास सर खुजाने की भी फुर्सत नहीं होती। तो यूट्यूबरों के मैदान में आने के बाद यूट्यूबरों की भी ड्यूटी लगा दी गई कि आप किस जमात को डिफेंड करना चाहते हैं, किसकी सपोर्ट में ट्वीट करना चाहते हैं और किसकी टांगें खींचना चाहते हैं। बाज़ जो मेरे साथी दोस्त थे वो तो मुतहर्रिक हो गए, उन्होंने देखा कि ये इस काम का काफ़ी स्कोप है, तो उन्होंने अपने अपने कैंप बना लिए, बल्कि कैंप में बैठ गए और मुखालफिन को निशाना बनाना शुरू कर दिया। चले सही है, उनका अपना रोज़गार जुड़ा हुआ है, ठीक है, उनकी अगर इनकम हो रही है, कुछ फ़ायदा हो रहा है तो ठीक है, इसमें तो कोई हर्ज नहीं है। लेकिन एक ज़ातियात पर जाके फैमिली को घसीट लाना या इस तरह के दूसरे हमले करना, मेरा ख्याल है आपकी ठीक है सियासी मुखालफत हो सकती है, लेकिन सियासी मुखालफत की आड़ लेते हुए फैमिलीज़ को निशाना बनाना, ख़वातीन को निशाना बनाना मुसलसल ख़तरनाक अमल है और एक ख़तरनाक रुझान है, जो कि आगे जाके बहुत गंदी सियासत में तब्दील हो जाता है। और बदकिस्मती से यही हो रहा है, क्योंकि हर बंदा जो दूसरे की टांग खींचने वो कहता है मैंने मर्दों को क्या निशाना बनाना, जो सियासी पार्टी के मुंतखब अरकान होते हैं या दूसरे कारकुनान होते हैं, तो वो उनकी ख़वातीन को लाजमी तौर पर टारगेट करते हैं और बदकिस्मती से करते चले आ रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान में डिफेमेशन के कवानीन उस हवाले से मौजूद नहीं है या उतने मुतहर्रिक नहीं है या उन पर अमल दरामद नहीं है, तो हर बंदा जो है वो बच निकलता है ऐसे मुख्तलिफ काम करें। सिद्दीक जान साहब जो कि जाने माने यूट्यूबर हैं, उनका चलो जो भी तारफ़ हो सकता है, वो बोल न्यूज़ के वो रहे हैं, रिपोर्टर रहे हैं, 92 न्यूज़ में रहे हैं, चलो अच्छी बात है। उनको मुक्के शुक्के लगा दिए अरशद शरीफ ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के दौरा गवादर से पहले, जो कि गलत अमल था लाजमी तौर पर। अगर सिद्दीक जान ने अगर उनकी ख़वातीन को निशाना बनाया, क्योंकि माजी में हमने देखी थी उनकी एक वीडियो जिसमें वो किसी सुपर प्रोड्यूसर का नाम लेके ये बातचीत करते दिखाई दे रहे हैं कि वो लड़कियां शड़कियां सप्लाई करता है, ये करता है, वो करता है। चलो उन्होंने नाम तो नहीं लिया, लेकिन ये तो वाज़ह हो गया कि उनका इशारा किस तरफ था। ये बात तो पुरानी हो गई। चलो अरशद शरीफ को जब मौका मिला उसने मुक्के शुक्के बरसा कर अपना हिसाब बराबर करने की कोशिश की, किस हद तक वो कामयाब रहा, किस हद तक नहीं, ये तो वही बेहतर जानता है। लेकिन सिद्दीक जान के साहब की तरफ से एक मुकम्मल खामोशी छाई रही। उन्होंने 2-3 ट्वीट किए और शहबाज गुल साहब से भी पंगे शंगे लेने की कोशिश की, लेकिन उसके बाद वो मुकम्मल तौर पर खामोश हो गए और अभी तक वो खामोश चले आ रहे हैं। सिद्दीक जान साहब जो कि शोहरत रखते हैं कि मैं सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्टिंग करता हूँ, हाई कोर्ट की रिपोर्टिंग करता हूँ, मुलजमों से कि ये वो कला साहबान, लेकिन जब उन्हीं के साथ तशद्दुद हुआ, उन्हीं पे मुक्के बरसाए गए, तो वो मुकम्मल खामोश हो गए। ना उन्होंने कोई कानूनी एक्शन लिया, ना कहीं दरख्वास्त दी, ना FIR, ना कोई पर्चा। सिद्दीक जान साहब इंसाफ के अलंबरदार बने हुए हैं और लोगों के लिए उनकी आवाज़ उठा रहे हैं यूट्यूब पर बैठ के कि मैं ये कर रहा हूँ, वो कर रहा हूँ। जब उन्हीं को मुक्के लगे तो वो मुकम्मल खामोश हो गए। ये बात मेरी समझ में नहीं आई, क्यों उन्होंने मुकम्मल तौर पर खामोशी इख्तियार की, क्यों कोई कानूनी राह इख्तियार नहीं की कि या अरशद शरीफ अगर गुंडा था जिसने उन पर मुक्के बरसाए तो उन्हें बाकायदा एक्शन लेना चाहिए था, कोई दरख्वास्त देनी चाहिए थी, पर्चा कटवाना चाहिए था।
جو بھی حقیقت ہوتی ہے، اگر آپ غلط تھے وہ غلط تھا، لیکن صدیق جان کی خاموشی کسی اور طرف اشارہ کر رہی ہے کہ واقعی دال میں کچھ کالا ہے۔ کچھ رپورٹیں ایسی بھی ہیں کہ یہ سپر پروڈیوسر صاحب اور علی سلمان نقوی جس کے اوپر قتل کا الزام لگا اپنی بیوی کا، اور جو صدیق جان صاحب ہیں یہ ایک ہی کمرے میں رہتے تھے، اور وہاں پہ ان کے کوئی اختلافات شروع ہو گئے، جب بعد میں یوٹیوبر بن گئے، رپورٹر بن گئے، تو وہاں انہوں نے اپنے جو بھی پرانے اختلافات تھے ان کی بیلنسنگ شروع کی، جو کہ ہمیں نظر آئی اس مکے شکوں کی صورت میں۔ صدیق جان صاحب جو کہ پی ٹی آئی کو بھرپور طریقے سے ڈیفینڈ کرتے ہیں، میرا خیال ہے کہ ان کی کوشش تھی کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ مجھے ہی بنا دے اپنا ترجمان، کیونکہ ہر موقع پہ وہ مخالف برگیڈ جو ہے مسلم لیگ نواز یہ وہ ان کو نشانہ بناتے رہتے ہیں، جیسا کہ ہمیں مریم نواز صاحبہ کے گلاس کو انہوں نے نشانہ بنایا کہ اسٹیل کا گلاس کو یہ ہو گیا یہ ہوگا۔ یہ بالکل گھٹیا باتیں ہیں، یہ واہیات باتیں ہیں، یہ باتیں بالکل نہیں کرنی چاہیے۔ میں نہ تو کوئی مسلم لیگ نواز کا سپورٹر ہوں، اور نہ ہی میں نے ان سے کوئی پیسے لیے ہیں صدیق جان کے خلاف بات کرنے کے، لیکن ایسے ذاتیات پر جا کے ان کا کوئی فائدہ تو ہے نہیں ہے، یا ان سے کوئی فائدہ ہو رہا ہو مخالف کو تو چلو سمجھ آ گئی کہ یار اس نے اتنا یہ بلو دا بیلٹ بات کی ہے، شاید اس کو کوئی فائدہ مل رہا ہے، لیکن صدیق جان صاحب آپ یہ بات نہ کریں۔ اگر آپ کے ساتھ ظلم ہوا ہے، آپ بجائے شہباز گیل صاحب پہ غصہ نکالنے کے آپ جو بھی قانونی چارہ جوئی ہے وہ راستہ اختیار کریں، کوئی وکیل کریں، کوئی درخواست دیں، سپریم کورٹ ہائی کورٹ تو چلو آپ کے ہاتھوں کی لکیروں پہ ہے، یعنی آپ سارے راستے جانتے ہیں، آپ وہاں جا کے کوئی قانونی ایکشن لیں، ان کے خلاف کو پوچھیں گچھیں کہ ان کو بندے کو اندر کروائیں اگر واقعی آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ لیکن اگر آپ کی جانب سے کی کوئی زیادتی کے جواب میں انہوں نے آپ سے زیادتی کی ہے تو پھر آپ کی مرضی ہے، آپ جو مرضی کریں۔ اگر آپ کے ساتھ ظلم ہوا ہے تو آپ کو بالکل ایکشن لینا چاہیے۔ ارشد شریف اگر گنڈا ہے اس کو سزا ملنی چاہیے، لیکن ارشد شریف کا بہرحال تعلقات تو ہیں، ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہ مکے شکے برسا کے بھی باقاعدہ اپنے شو کے ساتھ بڑے وہ بیٹھا ہوا ہے، اکڑ کے بیٹھا ہوا ہے، باقاعدہ گوادر جا رہا ہے، لوگوں سے بات چیت کر رہا ہے۔ شہباز گل صاحب شاید اس کے کیا ہیں قریبی دوست ہیں، کیا ہیں مجھے نہیں، مکے شکے کھوانے اور کھانے کے بعد بھی شہباز گل صاحب اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، باقاعدہ انٹرویو یہ وہ چل رہے ہیں۔ چلیں وہ ان کا ذاتی مسئلہ ہے، ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن جو بھی یوٹیوبر یا ایک پارٹی کو لے کے چل رہا ہے اس کو ڈیفینڈ کر رہا ہے تو یہ خطرناک عمل ہے۔ ٹھیک ہے آپ اپنے اوپر مور لگوا لیں کہ میں اس کا کارکن ہوں، میں اس کا جو بھی ہوں، میں اس کا پیڈ ورکر ہوں، میں یہ ہوں، میں وہ ہوں، وہ بات سمجھ میں آ گئی کہ یہ بندہ اس جماعت کے لیے کام کر رہا ہے، لیکن اپنے اوپر جرنلسٹ کا لبادہ اوڑھ کے یہ کام کرنا میرے خیال ہے یہ کام مناسب نہیں ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ ماضی میں جن جرنلسٹوں نے بھی یہ لبادہ اوڑھ کے حکومت سے فائدہ لینے کی کوشش کی، سیاسی جماعتوں سے فائدہ لینے کی کوشش کی، وہ ذلیل و خواری ہوئے ہیں، اینڈ میں ان کے ہاتھ کچھ نہیں آیا۔ مشتاق منہاج صاحب کی مثال آپ کے سامنے موجود ہے، ابصار عالم صاحب کی مثال آپ کے سامنے موجود ہے کہ وہ جب بھی کوئی بات کرتے ہیں اگلا بندہ ان کے منہ پہ یہی بات مارتا ہے کہ تم نے تو سیاسی عہدہ لے لیا تھا، تم نے تو یہ فائدہ لے لیا تھا، وہ پھر اپنا منہ بیچارے چھپا لیتے ہیں، کیا کریں۔ عطاء الحق قاسمی صاحب ہیں، انہوں نے بھی عہدہ لے لیا، وہ بھی نہیں کوئی بات کر سکتے، ہر دوسرا بندہ جو اٹھ کے ان کو یہی بات کر دیتا ہے آگے سے۔ بہت زیادہ مثالیں ہیں، نجم سیٹھی صاحب کی اتنے جانے مانے صحافی ہیں، ان کو کیا ضرورت تھی، لیکن بعض اوقات انسان غلط فیصلہ کر لیتا ہے اور بعد میں اس کا خمیازہ بھی بھگتتا ہے۔ اس لیے اگر آپ صحافی ہیں آپ صحافی بن کے رہیں، آپ اگر سیاسی کارکن ہیں سیاسی کارکن بنے، پاکستان میں کوئی پابندی نہیں ہے، آپ پر کوئی فائدہ نہیں لگے گی، آپ کوئی مجرم نہیں ٹھہر جائیں گے، ٹھیک ہے آپ بنیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن آپ ایک سائڈ پہ رہ کے وکٹ کے ایک سائڈ پہ رہ کے کھیلیں تو ہی فائدہ ہوگا۔ یہ سارے بلاگ یا اس ساری بات چیت کا مقصد یہ ہے کہ ٹویٹر پر جو بھی جنگ جاری رہتی ہے صدیق جان اور ان کے مخالفین کی جانب سے، میرا خیال ہے اس کو ختم ہونا چاہیے، اور صدیق جان صاحب کو بھی ڈکلیئر کر دینا چاہیے کہ میں اسپوکس پرسن ہوں پی ٹی آئی کا، تو میرا خیال ہے بحث ہی ختم ہو جائے گی۔ تو ابھی ویڈیو جو ہے وہ طویل ہوتی جا رہی ہے، اس کا اختتام یہیں پہ کرتے ہیں، اپنا خیال رکھیے گا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔